अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक मुस्लिम शख्स को गैर मुस्लिमों ने समंदर में जहाज से नीचे फेंक दिया। उसके बाद उसके साथ क्या मोजिज़ा हुआ, इसको सुनकर आप भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसीलिए आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। इससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके वीडियो के एक लाइक से हमारी हौसला अफजाई होती है और हमें हमारी वीडियो बनाने का मकसद हासिल हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, एक समुद्री जहाज जिस पर काफी बोझ था, तिजारत का सामान और ताजिर उस जहाज के ऊपर सवार थे। अब सफर के दौरान बीच समंदर में तूफान की वजह से जहाज हिचकोले खाने लगा और बिल्कुल डूबने के करीब हो गया। तो जहाज के कप्तान ने एक तजवीज सबके सामने पेश की कि देखिए, जहाज के ऊपर बोझ बहुत ज्यादा हो गया। अब हम सबको जिंदा रहना है, तो आप लोगों को कुछ सामान समंदर में फेंक दिया जाएगा, तो जहाज थोड़ा हल्का हो जाएगा और हम आसानी के साथ किनारे लग जाएंगे, क्योंकि हमारी जानें ज्यादा कीमती है सामान के मुकाबले में। सबने कप्तान की बात पर इत्तेफाक किया और सबने कहा कि एक नया सौदागर है, यानी कि एक जो नया ताजिर है वो बिल्कुल नया है, वो काफी सामान अपने साथ लेकर आया है। उसका सामान समंदर में फेंक दिया जाए तो इससे हम सब डूबने से बच जाएंगे। उसका जितना सामान है अगर उतना फेंक दिया जाए तो हमारा जहाज आसानी के साथ किनारे लग जाएगा। सब ताजिरों ने इस बात पर इत्तेफाक किया, लेकिन जिस ताजिर का सामान फेंका जाने वाला था उसने कहा कि मेरे अकेले के सामान को ही क्यों फेंका जाएगा, सब सवार हैं तो मेरे अकेले के सामान ही क्यों। सब ताजिरों का थोड़ा थोड़ा सामान समंदर में फेंक दिया जाए, इससे नुकसान भी हम सब पर तकसीम हो जाएगा और हम सब की जानें भी बच जाएंगी। लेकिन सब ताजिरों ने इस नए सौदागर यानी नए ताजिर के खिलाफ बगावत कर दी और उससे लड़ाई झगड़ा शुरू कर दिया, और झगड़ा इतना ज्यादा बढ़ गया कि सब ताजिरों ने मिलकर उस नए ताजिर यानी उस नए सौदागर को उसके सामान के साथ उठाकर समंदर में फेंक दिया और अपना सफर आगे जारी रखा। ताजिर को तो समंदर में फेंक दिया गया। वो ताजिर बहुत देर तक लहरों से लड़ता रहा। आखिरकार थक हार कर वो बेहोश हो गया। लेकिन कुछ देर के बाद जब वो होश में आया तो उसे मालूम चला कि समंदर की लहरों ने उसे किसी वीरान नामालूम जजीरे पर लाकर किनारे कर दिया। वहां आदम था न कोई आदमजाद, न दूर दूर तक कोई ठिकाना था, बस छोटा सा जंगल और पानी ही पानी। सौदागर बड़ी मुश्किल से उठा, सांस ली, यहां तक कि वो चल भी नहीं पा रहा था। वो घुटने के बल गिर गया और कहा कि या अल्लाह, इस मुश्किल सूरत हाल में मेरी जान को बचा ले, मेरी मदद फरमा। कई दिन वहां पर ताजिर के गुजर गए और इस दौरान ताजिर ने दरख्त के फल खाए, खरगोश का शिकार करके उससे अपना गुजारा किया। उसको कहीं मीठी नदी का पानी मिल गया तो वहां से पानी पीता। रात सर्दी और दिन की गर्मी से बचने के लिए सौदागर जंगल से लकड़ियां काट कर एक छोटी सी झोंपड़ी बनाने लगा, ताकि ठंडी और गर्मी से अपने आप को बचाया जा सके। एक दिन हुआ यूं, जिसे कहते हैं ना कि गरीबी में आटा गीला। अब एक दिन को ताजिर अपने लिए खाना बना रहा था। आग जलाकर, वो आग चूल्हे की आग थी। आग उसकी झोंपड़ी में लग गई और जो भी लकड़ी की बनी हुई थी वो जलने लगी। उसने बचाने की बहुत कोशिश की, लेकिन थोड़ी ही देर में पूरी झोंपड़ी जलकर खाक हो गई। अब सौदागर सहमा सा जमीन पर बैठ गया और आसमान की तरफ देखने लगा, चीखने लगा, कहने लगा कि या अल्लाह, क्यों मेरे साथ ही क्यों, आखिर मेरे साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है। तमाम मुसीबतें, तमाम आजमाइशें मेरे साथ ही क्यों। अक्सर हम लोग भी शिकायतें करते हैं ना कि मेरे साथ ही क्यों, ये आजमाइश मेरे साथ ही क्यों, ये मुसीबत मुझ पर ही क्यों। ऐसे ही उस ताजिर ने भी कहा, या अल्लाह, एक तो मुझे गलत तरीके से समंदर में फेंक दिया गया, अब ये छोटी सी झोंपड़ी मैंने बनाई थी, या अल्लाह, तूने इसको भी जलाकर राख कर दिया। या अल्लाह, अब कुछ भी मेरे पास नहीं बचा, मैं इस जगह पर अजनबी हूँ, तन्हा हूँ। या अल्लाह, ये आफतें मुझ पर ही क्यों आ रही है। ऐसी बहुत सारी शिकायतें उस सौदागर ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में की और गम के मारे वो भूखा ही सो गया। लेकिन सुबह एक हैरत अंगेज वाकया उसका इंतजार कर रहा था। जब वो सुबह उठा तो उसने देखा कि उसके जजीरे के करीब एक जहाज नजर आया। कुछ लोगों को उसने देखा जो उसे लेने के लिए आए थे, उसकी मदद करने के लिए आए थे। उन्हें देखकर वो बड़ा हैरान हुआ।
لیکن اس سے زیادہ خوش تھا کیونکہ اس کے لیے تو زندگی آ گئی تھی، اس کی جان جیسے بچ گئی تھی۔ وہ جلدی سے اس جہاز پر سوار ہوا، خوشی کے مارے اس سوداگر کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ چل رہا تھا اور جہاز والے اسے بچانے کے لیے آئے ہوئے تھے۔ اس انجان جگہ پر تو کوئی یقین نہیں کر پا رہا تھا کہ آخر میرے پاس یہ لوگ کیسے آ گئے، ان کو میرے یہاں ہونے کا پتہ کیسے چلا، انہیں کس نے یہ باتیں بتا دی۔ سوداگر نے ان جہاز والوں سے پوچھا، بھائیو ایک بات مجھے بتائیے، تمہیں میرے بارے میں کیسے پتہ چلا، تم نے مجھے کیسے ڈھونڈا، آخر میرا ٹھکانہ تمہیں کیسے مل گیا؟ یہ تو بالکل انجان اور اجنبی جگہ ہے۔ اس سوداگر کے ان تمام سوالوں کو سن کر جہاز والوں نے جواب دیا، ہم نے یہاں پر دھواں اٹھتا ہوا دیکھا ہے تو ہمیں ایسا لگا کہ کوئی شخص ہمیں اپنی مدد کے لیے پکار رہا ہے، کیونکہ سمندر میں جب کوئی مصیبت میں پھنستا ہے نا تو اسی طرح سے اشارے دیتا ہے، اور ہمیں ایسا لگا کہ کسی نے یہاں پر آگ جلائی اور دھوئیں کے ذریعے وہ ہمیں مدد کے لیے پکار رہا ہے۔ ہم تم کو دیکھنے کے لیے یہاں پر آئے، تمہاری مدد کے لیے ہم یہاں آ گئے۔ یہ سن کر تاجر بڑا خوش ہوا، اللہ کا شکر ادا کرنے لگا اور اس نے اپنی تمام کہانی سنا دی۔ بلکہ ان لوگوں نے پوچھا تمہارے ساتھ کیا ہوا؟ تو اس نے بتایا کہ کس طرح ناجائز طریقے سے سوداگروں نے اسے اٹھا کر جہاز سے باہر پھینک دیا، سمندر میں اس کا سامان بھی پھینک دیا گیا۔ وہ لوگ جو کہ جان بچانے کے لیے آئے تھے، انہوں نے کہا اچھا تم اس جہاز کے بارے میں ہمیں بتا رہے ہو، تمہیں آپ کو بتا دیں کہ وہ جہاز اپنی منزل تک نہیں پہنچا، بلکہ سمندر کے لٹیروں نے اس جہاز پر حملہ کر دیا، تمام سامان لوٹ لیا، تمام تاجروں کو قتل کر دیا، صرف تم اکیلے بچ گئے، پتا نہیں تم کیسے بچ گئے، اللہ نے تمہیں بچا لیا۔ سوداگر یہ سنتے ہی زاروں قطار رونے لگا، سجدے کی حالت میں گر گیا اور کہنے لگا، یا اللہ تیرے کام اور تیرے فیصلے سب سے بہتر ہوتے ہیں، تو جو بھی کرتا ہے اپنے بندوں کے لیے بہتر ہی کرتا ہے، بس ہم ہی بے صبرے ہو جاتے ہیں اور ہمارے اندر صبر نہیں ہوتا، ورنہ بعد میں پتہ چل ہی جاتا ہے۔ اللہ تیرا جو فیصلہ تھا وہ بالکل صحیح تھا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں، اگر آپ کے حالات بگڑ جائیں تو آپ ڈرے نہیں، آپ خوف زدہ نہ ہوں، بس اتنا یقین رکھیں کہ خدا کی ہر چیز میں حکمت ہوتی ہے۔ جب بھی آپ کا کوئی کام رک جائے، آپ کی کشتی بھور میں پھنس جائے، آپ کی جھونپڑی جل جائے، تو یہ جان لیں کہ خدا آپ کا اس سے بہترین انتظام کر رہا ہے۔ دوستو ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی اس کہانی کو سن کر آپ کا ایمان مزید تازہ ہو گیا ہوگا اور بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملا ہوگا۔ تو دوستو آج کی اس ویڈیو کو اگر آپ کو پسند آئی ہے، آپ نے آج کی اس ویڈیو کو واقعی سے کچھ سیکھنے کو ملا ہے، تو اسے ضرور اپنے تک نہ رکھیں بلکہ اپنے دوست و احباب تک بھی اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، تاکہ ہم اس ویڈیو کے ذریعے جو پیغام آپ کو دینا چاہتے ہیں وہ پیغام آپ کے ذریعے آپ کے دوستوں تک بھی آسانی سے پہنچ جائے۔ اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔